अक्सर दोस्त घरों में परिंदे पालने का शौक़ रखते हैं, लेकिन आप में से अक्सर दोस्तों ने ये सुन रखा होगा कि घर में परिंदों को कैद करके नहीं रखना चाहिए। क्या ऐसी कोई हदीस है? आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि परिंदे कैद करके रखे जा सकते हैं या नहीं। कबूतर घर में रखने के फ़ायदे हैं या नुकसानात। कबूतर का जिन्नात से क्या ताल्लुक़ है? कबूतर किसी के लिए बद्दुआ कब करता है? एक सहाबी ने जब परिंदा कैद किया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे क्या फरमाया, ये सब जानने के लिए दोस्तों वीडियो के साथ जुड़े रहिए। घरों में जानवर और परिंदे पालना जायज़ है, लेकिन उसकी शर्त यह है कि उनके दाने और खुराक वाला ख्याल रखा जाए, उन्हें हरगिज़ ना सताया जाए और बीमार होने की सूरत में इलाज वगैरह करवाया जाए। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के छोटे भाई ने एक परिंदा पाल रखा था। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके यहाँ तशरीफ़ लाते तो उसे कहते, ए अबू उमैर, उस परिंदे का क्या किया? वो बच्चा उस परिंदे से खेलता था। ये हदीस बुखारी शरीफ की 2291 और मुस्लिम शरीफ में 1692 पर दर्ज है। ये हदीस इस बात की दलील है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने परिंदे रखने से मना नहीं फरमाया। अगर घर में परिंदा पालना मना होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के भाई को मना फरमाते। इसी रिवायत की बुनियाद पर यह कहा जाता है कि घर में परिंदों को पालना जायज़ है, लेकिन जैसा कि पहले भी बताया गया है कि उनके पालने के लिए ज़रूरी है कि परिंदों की हर ज़रूरत को पूरा किया जाए ताकि परिंदों को किसी किस्म की कोई तकलीफ़ ना पहुँचे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक औरत सिर्फ़ इसलिए जहन्नुम में गई क्योंकि उसने भूखा प्यासा एक बिल्ली को बांधे रखा, ना उसको खाना दिया और ना ही पानी दिया, और ना उसको खुला छोड़ा कि वो खुद ही कुछ खा सके। इसी तरह कबूतर को भी घर में पालने से मना नहीं किया, लेकिन परिंदों को सताना एक बहुत बड़ा गुनाह है। जैसा कि अबू दाऊद शरीफ में हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रिवायत करदा एक हदीस में कबूतर का ज़िक्र है। एक कबूतर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अपनी ज़बान में कुछ कहने लगा। जब वो चुप हुआ तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाने लगे कि मेरे किसी सहाबी ने इस कबूतर के घोंसले से अंडे उठाए हैं। पास ही एक सहाबी ने इकरार किया तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हुक्म दिया कि फ़ौरन उसके अंडे वापस रख के आएँ। देखा दोस्तों, परिंदों को सताने में कोई खैर नहीं है, बल्कि उल्टा परिंदे अपने सताने वाले के लिए बद्दुआ करते हैं। चूँकि कबूतर भी उन परिंदों में शामिल है जो कि अंबिया अलैहिस्सलाम का पसंदीदा रहा है, इसीलिए अगर कबूतर को सताया जाएगा तो कबूतर भी बद्दुआ दे सकता है। लिहाजा कबूतर को सताने से इज्तनाब करना चाहिए। कबूतर के हवाले से आपको बताते हैं कि इस्लामी तालीमात इसके बारे में क्या कहती हैं। अहादीस में है कि घरेलू कबूतर खुदा को बहुत याद करते हैं, अहले बैत को दोस्त रखते हैं और साहब खाना को दुआ देते हैं कि अल्लाह तुम्हें बरकत दे। किसी शख्स ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तन्हाई की शिकायत की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक जोड़ा कबूतर पाल ले। हज़रत जाफ़र फरमाते हैं कि कबूतर पैगंबरों के परिंदों में से है। कबूतर घर में रखो चूँकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम उसको पसंद किया है और दुआ दी है कि किसी परिंदे पर इतना प्यार नहीं आता जितना कबूतर पर आता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घर में कबूतर हो उस घर में रहने वाले जिन्नों और आफतों से महफूज रहेंगे, क्योंकि जिन्नों के बच्चे घरों में खेलते फिरते हैं। जिस घर में कबूतर होते हैं वो उनसे मशगूल रहते हैं और आदमी की तरफ मुतवज्जा नहीं होते। इसी तरह एक रिवायत में आता है कि कबूतर का चोबड़ झड़ता है वो शयातीन की नफ़रत और भागने का सबब होता है, और उन रवायत से ये बात मालूम हुई कि कबूतर का घर में पालना बिल्कुल ठीक है, बल्कि बरकत है। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को घर में कबूतर पालने का बोला तो उससे ये बात मालूम होती है कि कबूतर पालने में खैर है।
کبوتر پالنے کے ساتھ منسلک یہ یاد رہے کہ بعض لوگ شوق سے کبوتر پالتے ہیں، ان کا شوق کبوتر پالنے کی حد تک ہوتا ہے، لیکن بعض لوگ کبوتر بازی کی نیت سے کبوتر پالتے ہیں۔ چونکہ کبوتر بازی میں وقت اور پیسے کا ضیاع ہے، اسی لیے کبوتر بازی سے منع کیا گیا ہے۔ امام بخاری حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو اڑتے ہوئے کبوتر کے پیچھے لگا ہوا دیکھا تو فرمایا، شیطان شیطان کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ اس حدیث میں کبوتر کو شیطان کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کبوتر یا کسی بھی دوسرے پرندے اڑانے کو مشغلہ بنانا حرام ہے۔ کبوتر بازی، جانوروں کی لڑائی، یہ ایسے مشغلے ہیں جن میں پکڑ کر انسان اپنے دیگر فرائض اور اسلام عقائد کو بھول جاتا ہے، جس وجہ سے اس کو شیطانی عمل کہا گیا ہے۔ اسی طرح جانوروں کو آپس میں لڑانے سے بھی سختی سے منع فرمایا گیا ہے، کیونکہ اس سے جانوروں کو تکلیف ہوتی ہے اور جانور کو تکلیف دینا حرام ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جانوروں کو ایذا و تکلیف دینا درست نہیں، جیسا کہ مسند ابی یعلی 651۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک اونٹ کے پاس سے گزرے جس کے چہرے پر داغ لگایا ہوا تھا، تو آپ نے فرمایا، جاؤ اونٹ کے مالک سے کہو کہ اس کے چہرے سے آگ کو دور رکھے۔ الحدیث۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک گدھا دیکھا جس کے چہرے کو داغا گیا تھا۔ آپ نے فرمایا، اللہ کی لعنت برسے اس آدمی پر جس نے یہ داغ دیا۔ کبوتر بڑا ذہین پرندہ ہے جو اشخاص ان کی تصویر میں بھی پہچان لیتا ہے۔ کبوتر بڑا ذہین پرندہ ہے جو اشخاص کو ان کی تصویر میں بھی پہچان لیتا ہے۔ سائنسدانوں کا خیال ہے کہ کبوتر آئینے میں اپنی تصویر دیکھ کر خود کو پہچان سکتا ہے، یعنی یہ چہرے کی پہچان کی حد تک خود شناس پرندہ ہے۔ یہ خصوصیت چونکہ دوسرے پرندوں میں نہیں پائی جاتی، اسی لیے اس کی اپنی جداگانہ حیثیت ہے جو کسی بھی دوسرے پرندے سے انہیں اس خصوصیت میں ممتاز کرتی ہے۔ اس کے علاوہ کبوتر میں حروف کو شناخت کرنے کی صلاحیت بھی پائی جاتی ہے۔ ایک تجربے کے ذریعے سائنسدانوں نے یہ ثابت کیا کہ کبوتر پوری انگریزی حروف تہجی کو شناخت کرتا ہے جو ان کی ذہنی صلاحیت کے آئینہ دار ہوتی ہے۔ کبوتر اپنی چونچ سے پانی چوس کر پی جاتا ہے، جبکہ دوسرے پرندوں میں یہ خصوصیت نہیں پائی جاتی۔ کبوتر ہزاروں میل دور سے اپنے گھر کا پتہ ڈھونڈ لیتے ہیں۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ اس کے متعلق کئی نظریات پیش کیے گئے ہیں، جن میں سے ایک نظریہ یہ مقناطیسی حیثیت کا نظریہ ہے، جس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جاندار سورج کو رہنما بنا کر مشرق و مغرب کے سمتوں کا تعین کرتا ہے۔ ان کے متعلق خیال کیا جاتا ہے کہ یہ زمین کی مقناطیسی قوت یعنی میگنیٹک ایفیکٹ آف دی ارتھ کو پہچان سکتے ہیں، اسی سے وہ اپنے گھر کا راستہ بآسانی ڈھونڈ نکالتے ہیں۔ کبوتر 70 سے 75 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے پرواز کر سکتے ہیں۔ دوران پرواز اس کی اونچائی 6000 فٹ سے زیادہ ہو سکتی ہے، تو وہ دوست پرندے گھر میں پالے، لیکن ان کا بے حد خیال رکھنا ضروری ہے۔ ان کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے۔ اللہ پاک ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔